नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान हक और सच की फतह का आज एक दिन है। आप ये कहें कि बिल आखिर निज़ाम ने आहिस्ता आहिस्ता अपने घुटने टेकने शुरू कर दिए हैं। अलीमा खान ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से ज़मानत के बाद हमारा अगला टारगेट इस्लामाबाद हाई कोर्ट है, क्योंकि वहाँ पे अल कादर जो केस है इमरान खान का वो पेंडिंग है 4 महीनों से। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इमरान खान की 9 मई केसेस में आज बिल आखिर ज़मानत कबूल कर ली। ज़मानत क्यों हुई? चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जो रिमार्क्स दिए, जो दलाइल दिए, उससे इमरान खान के जो बाकी केसेस हैं वो भी एक मरतबा आप ये कहें कि धड़ाम करके ज़मीन पे आन गिरे। और आपको अब आइंदा चंद दिनों में इमरान खान के जितने केसेस हैं वहाँ पे पॉजिटिव डेवलपमेंट्स होती हुई दिखाई देंगी। क्यों, कब और कैसे, डिटेल्स बताऊंगा मैं आपको। आप सुन के हैरान हो जाएंगे कि इस केस का जो फैसला है वो दूसरे केसेस पे कैसे असरअंदाज होगा। नंबर 2, दूसरी जो सबसे बड़ी बात है जो मुझे आज सब लोग पूछ रहे थे कि क्या इमरान खान अब इन जमानतों के बाद रिहा होके बनी गाला या जमान पार्क आ जाएंगे या फिर अभी रिहा नहीं होंगे, तो इसका जवाब मैं बताऊंगा आपको आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, इसके साथ ही साथ सोहेल वड़ाइच और DGISPR ये दोनों आमने सामने आ गए हैं। DGISPR ने आज सोहेल वड़ाइच के जारी करदा जितने भी बयानात हैं सबकी सख्ती से तरदीद कर दी। सोहेल वड़ाइच की तरदीद क्यों आई, 3 दिन तक ये तरदीद क्यों नहीं आई, DGISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस लेट क्यों की, क्या सोहेल वड़ाइच पे कोई पाबंदी लग रही है, असल कहानी क्या है, ये हम जानेंगे आज के प्रोग्राम में। सूरत हाल इंतहाई दिलचस्प हो गई है और साथ ही साथ मैं आपको एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट बताने जा रहा हूं, वो ये है कि नून लीग ने बिल आखिर PTI के गोडे पकड़ने की, पांव पड़ने की तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं। ये क्या कहानी है, इसकी डिटेल्स भी शामिल करेंगे हम आज के प्रोग्राम में। प्रोग्राम का नाज़रीन बाकायदा आगाज करते हैं। सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी दोस्त हैं, आज उनके लिए एक बड़ी खुशखबरी का दिन है। खुशखबरी इसलिए कि इमरान खान की 9 मई के केसेस में जो जमानतें हैं वो मंजूर हो गई। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याहिया अफरीदी साहब ने प्रोसिक्यूटर जनरल से उन्होंने कमेंट्स करते हुए, उनके साथ बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि आप मुझे ये बताएं कि इस तरह की जो साजिश केस में पाकिस्तान की तारीख में आज तक कभी कोई भी ज़मानत वो रिजेक्ट नहीं हुई। और इस तरह से ये इमरान खान के हक़ में ये जो कमेंट्स थे वो जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने दिए और उन्होंने बिल आखिर ये कहा कि हम इमरान खान की जो बेल्स हैं उनको रोक ही नहीं सकते कानूनी तौर पे। नाज़रीन, अब एक बड़ा सवाल पैदा होता है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान का जो 4 महीने से पेंडिंग रखा हुआ केस है वो क्यों पेंडिंग रखा हुआ है। अब जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट डॉगर साहब हैं वो भी मुश्किल में फंस गए हैं। अब उनको हर हाल में इमरान खान का वो जो अल कादिर ट्रस्ट केस है उसको सुनना पड़ेगा और सुन के उसके ऊपर फैसला करना ही पड़ेगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से तो ऑर्डर्स आ गए। अलीमा खान ने कहा कि हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से सीधा इस्लामाबाद हाई कोर्ट जाएंगे ताकि इमरान खान का अल कादर नैब ट्रस्ट वाला केस भी सुना जाए और इमरान खान की एज सुन एज पॉसिबल जमानत हो सके और इमरान खान अपने घर जा सके। नाज़रीन, क्या इमरान खान घर जा रहे हैं? ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। इसका जवाब मैं बताऊंगा आपको अगली खबर के बाद, क्योंकि वो इससे बहुत ज्यादा जुड़ती है, मिली हुई है। DGISPR उन्होंने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि वहां पे ब्रिस्बेन में कई लोगों की चीफ साहब के साथ, फील्ड मार्शल साहब के साथ मुलाकातें हुई। सैकड़ों लोग थे वहां पे, सब ने तस्वीर बनाई। सोहेल वड़ाइच जो कि पाकिस्तान के सीनियर सहाफ़ी हैं, उन्होंने फील्ड मार्शल साहब के साथ एक झूठा बयान उन्होंने लिंक करने की कोशिश की। ये DGISPR आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह रहे थे। उन्होंने कहा जी कि फौज की जानिब से PTI या इमरान खान का कहीं पे कोई भी जिक्र नहीं किया गया। साथ ही साथ उन्होंने ये कहा कि सोहेल वड़ाइच एक सीनियर सहाफ़ी हैं, उनको इस तरह का गैर जिम्मेदाराना बयान नहीं देना चाहिए था। नाज़रीन, कहते हैं कि अगर लड़ाई के बाद आपको कोई घसोनी या चपेट याद आए ना, कोई थप्पड़ याद आए, तो उसको अपने मुंह पे मार लेना चाहिए। अब मैं आपको एक बात बताने लगा हूं जो कि बहुत बड़ा एक टर्निंग पॉइंट है। वो टर्निंग पॉइंट इस तरह से है कि ये जो तरदीद है ये तब आई, इससे पहले इमरान खान का बयान आ चुका था। कल मैंने आपको बताया था, इमरान खान ने कहा कि किस चीज़ की माफ़ी, ए पई जे तुहाडी माफ़ी, कोई माफ़ी नहीं मांगूंगा, किसी किस्म की कोई माफ़ी नहीं मांग। पूरे पाकिस्तान में डिबेट हो गई, पूरे पाकिस्तान ने ये कह दिया। इमरान खान ने तो शायद बाद में कहा, इमरान खान के शदीद तरीन जो क्रिटिक्स हैं उन्होंने पहले कह दिया कि भाई किसके पास जा रहे हो माफ़ी मांगने, इमरान खान के पास।
وہ تو کبھی بھی معافی نہیں مانگے گا. تو ناظرین معاملہ یہ ہے، کہانی یہ ہے کہ تردید تو آئی، لیکن تب آئی جب عمران خان اس کو ڈینائی کر چکے تھے، اس آپشن کو وہ انکار کر چکے تھے اور انہوں نے معافی مانگنے سے انکار کر دیا تھا. اب فیصلہ یہ کرنا ہے، ایک تو سہیل وڑائچ صاحب کی جو کریڈیبلٹی ہے نا وہ سمجھ لیں کہ فارغ ہو گئی. ایک اتنا سینئر صحافی، ایک اتنا بڑا جید رائٹر جو کہ ایک لمبے عرصے سے صحافت کی دنیا کا ایک چمکتا ہوا ستارہ ہے، کیا سہیل وڑائچ صاحب نے جھوٹ بولا؟ ناظرین یہ ایک لمبی داستان ہے. ہم یہ نہیں کہتے کہ ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کوئی جھوٹ بول رہے ہیں یا پھر وہ کوئی غلط بیانی، کیونکہ تردید تو آ گئی نا بالآخر ادارے کی جانب سے. اٹ مینس دیٹ ناظرین کہ کہیں نہ کہیں وہ خبریں جو سہیل وڑائچ دے رہے تھے وہ تو جھوٹی ہو سکتی ہیں، لیکن جو میں دے رہا ہوں وہ بالکل سچی ہیں. اور میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ باقاعدہ طور پہ میں نے آپ کو کل بھی بتایا تھا، چند صحافی، کچھ ریٹائرڈ بیوروکریٹس، کچھ ریٹائرڈ سینئر جرنیلز اور کچھ ریٹائرڈ پولیٹیشنز، وہ مل کے چیزوں کو افہام و تفہیم کے ساتھ حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور یہ جو آج سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ ہے یہ اس کی ایک کڑی ہے. میں اب آپ کو بریکنگ نیوز دینے والا ہوں. عمران خان نے یہ کہا کہ میں عدالتوں سے اندر آیا تھا، عدالتوں کے رستے ہی باہر جاؤں گا، کوئی معافی نہیں، کوئی ڈیل نہیں، کسی بھی قسم کا کوئی ناظرین ڈیل یا معافی کس چیز کی؟ آپ مجھے یہ تو بتائیں. 9 مئی کے کیسز پہ 30 سال تک کی سزائیں تو سنائی جا چکی ہیں، تو پھر اب کس طرح کی معافی؟ مجھے تو سمجھ نہیں لگتی کہ ایک ایسا بندہ جس کو کٹ پڑ چکی ہو اور اس کی ہر چیز جو ہے وہ اختتام پذیر ہو چکی ہو، آپ اس سے کہیں کہ معافی مانگ لے تو وہ کس طرح سے مانگے؟ یہ ایک سوالیہ نشان ہے. اس کا جواب آپ نے کمنٹ میں دینا. لیکن ناظرین اب میں نے آپ کو بتایا کہ پہلی خبر اور دوسری خبر، ان دونوں خبروں کو جوڑ لیں، جوڑنے کے بعد نتیجہ یہ نکل رہا ہے، ہونے کیا والا ہے یہ بتاؤں گا. عمران خان، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آفٹر اے فیو منتھس چیزیں جو ہیں، میں اسلام آباد کا موسم تبدیل ہوتے ہوئے دیکھ رہا ہوں. عمران خان کی رہائی، پی ایم ایل این مشکل میں پھنس گئی ہے. پی ایم ایل این مشکل میں کیسے پھنسی یہ بھی کل میں نے آپ کو بتایا. ایک وہ آڈیو لیک چل رہی ہے، پھر اس کے بعد پی ایم ایل این کی اور پیپلز پارٹی کے جو الیکٹیبلز ہیں ان میں ایک تشویش ہے کہ یار گالیاں ہمیں پڑ رہی ہیں، اپنے حلقے میں ہم نہیں جا سکتے، لیکن فائدہ کوئی نہیں ہم اٹھا رہے اس حکومت سے. میاں نواز شریف، اسحاق ڈار اور کچھ اور سینئر جو پی ایم ایل این کے لوگ، انہوں نے کہا جی میاں صاحب چھڈو، مٹی پاؤ یہو جی حکومتیں، ہم نے کیا کرنا ہے، چھوڑ دیں آپ اس کو. تو میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ وہ باتیں جو یہ کہی جا رہی ہیں کہ جی چیف صاحب کی ایکسٹینشن کے ساتھ پی ایم ایل این کو بلیک میل کرے گی، تو ہو ہی نہیں سکتا، پاسبل ہی نہیں ہے، کیونکہ آپ آلریڈی 26ویں آئینی ترمیم کروا چکے ہیں اور 26ویں آئینی ترمیم میں آپ نے اپنے ہاتھ پاؤں خود ہی کاٹ کے وہ سب کے حوالے کر دیا. انہوں نے کہا جی 5 سال، اب آپ کی ضرورت ہے ہی نہیں اس سسٹم کو، پی ایم ایل این کی ضرورت نہیں ہے. ناظرین بریکنگ نیوز سن لیں، ہونے کیا والا ہے. ایک نیا گروپ تشکیل دیا جا رہا ہے جس کو قومی حکومت کے نام پہ ایک نئی حکومت قائم کی جائے گی. میاں عمر محمود، اس کے علاوہ محسن نقوی صاحب، فیصل واڈا، اس طرح کی جو کمیونٹی ہے، ایک مکمل گروپ تشکیل دیا جائے گا. نیا سیٹ اپ آئے گا، پہلے طریقے عدم اعتماد آئے گی، پھر اس کے بعد نیا سیٹ اپ آئے گا، ان کی چھٹی ہوگی، اور پھر اس کے بعد وہ جو سسٹم ہے وہ 4 سال چلے، 5 سال چلے، پھر اس کے بعد جا کے دوبارہ الیکشنز ہوں گے اور تبدیلی آئے گی. اب ہم کرتے ہیں اصل جو پینڈنگ ہے، اینڈ ہے، وہ ہم کر لیتے ہیں. اور اختتام یہ ہے کہ پی ایم ایل این گھبرا چکی ہے، پریشان ہے، اور آنے والے چند دنوں میں وہ پی ٹی آئی کی طرف جانے والی ہے. کل رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا کہ جی آپ کی طرف ہم لوگ ہاتھ بڑھا رہے ہیں اور ہم آپ سے ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ آپ ہمیں ایکسیپٹ کریں ہمارے ڈائیلاگس کی دعوت کو اور آئیں اور ہمارے ساتھ بیٹھے تاکہ ہم چیزوں کو آگے لے کے چل سکیں. یہ تھی ناظرین اب تک کی تازہ ترین صورتحال. اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.